جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खालिद मजीद और आप देख रहे हैं इदारिया न्यूज़। आज इदारिया न्यूज़ की 6ठी सालगिरह है। खुशी का यह मौका है और यहाँ पे इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद के बहुत से प्यारे प्यारे नामवर किस्म के जर्नलिस्ट तशरीफ़ लाएंगे। केक कटेगा, हम लोग हल्ला गुल्ला करेंगे, आपको सब साथ दिखाएंगे और देखिए खुश होंगे। और इस मौके पर हम जावेद भागत साहब जो अखबार के एडिटर इन चीफ हैं, उनका खुसूसी पैगाम भी आपको सुनाएंगे। तो आइए चलते हैं केक की तरफ। हम तो खुद इदारिया हैं और इदारिया में इस वक्त मौजूद हैं जनाब अफजल भट्ट साहब, कायद सहाफ़त। हम उनसे पूछते हैं कि आज की सालगिरह के हवाले से आप क्या कहते हैं। पहली बात तो यह है कि मैं जावेद भागत साहब आपको और आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये 6 साल का अरसा इतनी जल्दी गुजर गया। मैं इस हवाले से कि आम तौर पे जो नया वेब टीवी आता है, कोई अखबार आता है, तो 3 महीने के बाद उसके मतलब कंप्लेंट आना शुरू हो जाती है, या मार्केट से या इदारे के वर्कर की तरफ से। मैं इस हवाले से खराज तहसीन पेश करता हूँ अपने दोस्त, अपने भाई जावेद भागत साहब को और पूरी मैनेजमेंट को कि जितने अच्छे अंदाज में, जितने प्रोफेशनल अंदाज में इन्होंने इदारिया को आगे बढ़ाया। इनके मतलब ना मार्केट से कोई कंप्लेंट आई, ना वर्कर की तरफ से, जिस पर मैं समझता हूँ इनके लिए बहुत शुक्रिया होनी चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये 6ठी सालगिरह की मुबारक हो। ये बड़ा एक अच्छा मौका है। जावेद भागत साहब आप जैसे सीनियर साथियों की क़यादत में ये अदारा जो है वो दिन ब दिन तरक्की की मंजिल तय कर रहा है और मुझे उम्मीद है कि आज इसकी 6ठी सालगिरह इंशाल्लाह 60वीं सालगिरह भी आएगी और फिर 600वीं सालगिरह भी आएगी। जो कि अदारे जो हैं अफराद आते जाते हैं, अफराद बुनियाद डालते हैं और फिर उसके बाद अपनी मेहनत से उसको अदारा बनाते हैं और अदारा कायम रहता है। जिस तरह जो है वो जो मजबूत बुनियाद पर अदारे बनाए जाएँ, वरना बहुत से अदारे आते हैं, बहुत से अखबार आते हैं, चले जाते हैं, अपनी मौत मर जाते हैं। मुझे यकीन है कि आपकी और भागत साहब और बाकी दोस्तों की जो क़यादत है, आपका जो विज़न है, आपका जो तजर्बा है, उसको बुरुकार लाते हुए ये इतनी मजबूत बुनियादों पर कायम हो चुका है अदारा कि ये आने वाले दिनों में जो नए लोग आएंगे इस प्रोफेशन में, वो प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, उनके लिए ऐसी मिसाल बनेगा कि लोग उसको एक अदारे के तौर पर, एक यूनिवर्सिटी के तौर पर, एक लर्निंग इंस्टीट्यूशन के तौर पर लेंगे और यहाँ से सीखेंगे, इस अदारे के लिए भी सर्व करेंगे। और अगर यहाँ पर नहीं होंगे तो फिर जहाँ भी जाएंगे वहाँ भी बैठकर वो इस ये जो पैशन है, ये प्रोफेशन नहीं, ये पैशन है, इस पैशन को मज़ीद इसमें इसकी इज़्ज़त अफजाई के लिए इस इज़्ज़त अफजाई का बायस बनेंगे। सबसे पहले तो मैं इदारिया के जो एडिटर इन चीफ़ हैं जावेद भागत साहब को और उनकी पूरी टीम को अपने दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और उसकी वजह मुझे आज इसलिए भी बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि सेल्फ़ मेड शख्स जो है वो अगर इस तरह का इदारा बनाता है और ख़िदमत करता है और इस मुल्क और कौम के लिए सर्व करता है, तो वो बड़ा अप्रिशिएटेबल बात है। क्योंकि इस मुल्क में हमने देखा कि सरमायादार, जागीर, फ्यूडल लॉर्ड्स और जो दौलतमंद लोग हैं वही इंडस्ट्रीज़ बनाते हैं, वही इदारे कायम करते हैं। जब हम में से कोई साथी इदारा कायम करता है जिसमें हमारे देखें कितने दोस्त हैं जो यहाँ पर बरसरे रोज़गार हैं, तो बड़ी खुशी महसूस होती है। और फिर इदारिया मैंने देखा कि अखबार जो है उसकी जो ख़बरें हैं वो बड़ी म्यारी होती हैं। और सबसे बड़ी बात कि जो अपने दोस्तों को आपने एक अपॉर्चुनिटी दी हुई है रोज़गार की, वो बड़ी अहम बात है। तो इसलिए हमारा ख़ुद भी दिल करता है कि इस तरह के इदारे फले फूलें और उसके लिए हम जैसे दोस्तों की कोई काविश हो सकती है तो हमारे लिए ये बात से फ़ख्र होगा। तो मैं अपने तमाम इदारिया के चीफ एडिटर इन चीफ जावेद भागत और उनकी पूरी टीम को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और उन्हें इस अज़्म और यकीन दिलाता हूँ कि इदारिया की फ़लाह के लिए, इस इदारे की बेटरमेंट के लिए नेशनल प्रेस क्लब, रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और पाकिस्तान फेडरेशन यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट कि पूरी जो इंतज़ामिया है, जो मैनेजमेंट है, जो हमारे दोस्त हैं, वो इनके साथ शाना बशाना है। जी माशाल्लाह, आज आप 6ठी सालगिरह मना रहे हैं और ये बहुत खुशी का मौका है कि आज जब सहाफ़त पर भी एक कड़ा वक्त है और अदारे बंद हो रहे हैं, सहाफ़ती अदारों से साफ़ियों को और वर्करों को निकाला जा रहा है और आज आपका अदारा फलता फूलता देखकर हमें बहुत खुशी महसूस होती है कि एक तो ये एक सहाफ़ती इक़दार को फ़रोग़ मिल रहा है और बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिल रहा है। तो इस वजह से हम मज़ीद दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको मज़ीद तरक्की दें, इसी तरीके से आप नई मनाजिल तय करते रहें और अल्लाह ताला आपको मज़ीद इसी तरीके से फलता फूलता रखें। डेली अदारिया और इसके जो चीफ़ एडिटर हैं जावेद भागत साहब और उनकी पूरी टीम को और आपको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और बड़ी खुशी की बात है जावेद भागत साहब और
آپ سے تو ہمارا اجاز بھائی بڑا پرانا تعلق ہے، آپ دونوں پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، اور جو پروفیشنل جرنلسٹ جب کوئی بھی نیوز پیپر یا میڈیا ہاؤس لانچ کرتا ہے تو اس کو ساری پرابلم کا بھی پتہ ہوتا ہے، اور ہمیں یہ بھی بڑی خوشی ہے کہ یہ ایسے لوگ جو ہیں پروفیشنلزم میں آئیں گے تو جو بھی ورکر کے مسائل ہیں وہ حل بھی ہوں گے اور ان کو وقت پر سیلری بھی ملے گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں پڑھتا رہتا ہوں آپ کا جو اداریہ اخبار ہے، وہ جو جتنے بھی یہاں کے علاقائی مسائل ہیں، ٹوئن سٹی کے مسائل ہیں، لوگوں کے معاشرتی مسائل ہیں، ان کو بڑے ڈنکے کی چوٹ پر آپ اجاگر کرتے ہیں۔ جی میں تو پہلے تو آپ کی پوری ٹیم کو، اداریہ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ 6 سال کا سفر جو ہے یقیناً ہمیں، کیونکہ ٹریڈ یونینسٹ ہونے کے ناطے اور ایک اخباری کارکن ہونے کے ناطے ہمیں پتہ ہے کہ یہ میڈیا پہ مشکل وقت ہے۔ اس دوران اخبار نکالنا ایک بہت بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ ایک کہہ لیں کہ چیلنج ہے، اور اس چیلنج کو جس طرح سے جاوید بھاگڑ صاحب اور ان کی ٹیم نے جس طرح سے نبھایا اور اس پہ جس طرح سے کامیابی سے یہ اخبار نکال رہے ہیں، اور اس پہ وہ بلا شبہ مبارکباد کے مستحق ہے۔ کہ اداریہ کی 6ٹھی سالگرہ آپ سب لوگوں کو مبارک ہو۔ بھاگڑ صاحب نے، آپ تمام دوستوں نے بڑی ایفرٹس کی ہیں، اللہ رب العزت آپ کی ان کاوشوں کو قبول فرمائے، اور میری دعا ہے کہ مستقبل میں بھی آپ کو اللہ پاک مزید کامیابیاں عطا فرمائے۔ جتنی خوشی بھاگڑ صاحب کو ہو رہی ہے اتنی مجھے بھی خوشی ہو رہی ہے، کیونکہ اتنا مشکل انڈسٹری پہ بحران ہے نا میڈیا انڈسٹری میں، اور جس کامیابی سے اور ایفرٹ کر کے بھاگڑ صاحب نے ادھر تک لے کے جا رہے ہیں اور آگے کنٹینیوسلی کہتے ہیں اوپر لے کے جانا ہے، وہ ہر ایک کے بس میں نہیں ہے آج کل کے دور میں۔ تو میں تو بس ان کے لیے ہر ٹائم یہی دعا گو ہوں کہ اس پہ اوپر سے اوپر جائیں، اور اسی طرح ہم ہر سال کیک کاٹیں اور زیادہ خوشی کریں، اور تمام جتنے میڈیا ورکرز مطلب جو سٹاف ہے ان کا، وہ بھی اسی طرح اور انجوائے کرے اور خوشی فیل کرے اس موقع پہ۔ بہت خوشی کی بات ہے کہ آج کے اس دور میں جب اداروں پہ مشکل وقت ہے، موجودہ حکومت نے معاشی بحران کے نام پہ اداروں سے لوگوں کو نکالا جا رہا ہے اور ان کے اشتہارات بند کیے گئے ہیں، ہزاروں ہمارے ساتھی بے روزگار ہوئے ہیں، اور آج ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ایڈیٹر جاوید بھاگڑ صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو کہ وہ بہت محنت اور لگن سے کام کر رہے ہیں، چونکہ صحافت کوئی آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے بہت محنت کرنا پڑتی ہے، بہت مشکل وقت دیکھنے پڑتے ہیں، لیکن اگر بندے کا حوصلہ ہمت جواں ہو تو پھر وہ مسلسل کام کرتا ہے۔ بڑی خوشی کی بات ہے، ہم آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے یہ ادارہ پھلتا پھولتا رہے، دن رات ترقی کرے، اور ہمارے ساتھی اس میں موجود رہیں اور لوگوں کو مزید روزگار ملتا رہے۔ میں پہلے جاوید بھاگڑ صاحب کو مبارکباد پیش کروں گا کہ 6 سال اس ادارے کے مکمل ہوئے، روزنامہ اداریہ کے بڑے شاندار طریقے سے اس کو وہ چلا رہے ہیں، بڑے پروفیشنل انداز میں۔ ایک تو ماشاءاللہ ایسے صحافی ہیں، وہ پروفیشنل صحافی ہیں کہ اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی کی بنیادیں یہ طے کرتا ہوا آگے جا رہا ہے یہ ادارہ۔ آج ان کی بھی برتھ ڈے ہے، میں ان کو ان کی برتھ ڈے کے موقع پر سالگرہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کل آپ کی برتھ ڈے تھی، آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ جاوید صاحب جیسے استاد ہیں، آپ خاص طور پر میرے استاد محترم ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ بھی اسی طرح ہمارے ساتھ چلتے رہے، ہمارے سروں پر آپ کا سایہ سلامت رہے۔ تو ہمارے جیسے جو ینگ ہیں، نئے جرنلسٹ ہیں، وہ سب کے سب انشاءاللہ ہم جلدی ترقی کی طرف جائیں گے۔ آپ جیسے استاد ہوں گے تو ادارے مزید ترقی کریں گے۔ ادارے اسی وقت پھلتے پھولتے ہیں اور ترقی کی طرف جاتے ہیں جب مالکان اپنے کارکنوں کے ساتھ، اپنے ادارے کے ساتھ اور جو کام کر رہے ہیں اس کے ساتھ مخلص ہوں۔ ساری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو اور ہم سب کو بہت ساری مبارک۔ اللہ پاک سب کو خوشیوں سے ہمکنار رکھے۔ خالد مجید کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔